अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरकात हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत शम्अ बज़्म हिदायत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि जो कोई शख्स मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाहों को मिटा देता है और उसके 10 दरजात को बुलंद फरमाता है। तो सुभान अल्लाह, एक दुरूद पाक पर इतनी बरकतें हैं, तो जो कसरत से दुरूद पाक पढ़ते हैं उनको कितनी बरकतें नसीब होती होंगी। तो हम सबको मिलकर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ने हैं। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक और बात मैं आपको बता दूं कि जो आपके पास है ना, उस पर इंजॉय करना सीखें, वरना लाइफ बेमजा हो जाती है। मैं आपको समझाता हूं इस बात को। एक बादशाह था, वो बड़ा परेशान रहता था, बड़े पैसे थे उसके पास, मगर नींद नहीं आती थी, टेंशन बहुत थी। अपने वजीर को बुलाया कि यार बताओ तो सही कि ये इतने पैसे, इतना माल, इतना सल्तनत, नींद ही नहीं आती, अजीब सी कैफियत रहती है। और मैं अपने गुलामों को देखता हूं, ये बड़े मजे में मस्ती मजाक कर रहे होते हैं, रात को सुकून की नींद सो जाते हैं, जमीन पे ही सो जाते हैं, मुझे नरम बिस्तर पर नींद नहीं आती। मेरे और इनमें फर्क क्या है? ये इतना एंजॉय क्यों कर रहे हैं लाइफ को, मैं परेशान क्यों? उसने कहा बादशाह सलामत, ये बात आपको 99 नंबर के फार्मूले से समझ आएगी। ये कौन सा फार्मूला है? कभी समझाता हूं। उसने एक गुलाम को बुलाया, इधर आओ बादशाह सलामत, आप इसको 100 अशरफियां तोहफे में दे दें। बादशाह था, उसके लिए 100 अशरफियां क्या चीज है। 100 अशरफियों की थैली मंगवाई, वजीर के हाथ में दी। उस वजीर ने क्या किया, चुपके से उसके अंदर से एक अशरफी निकाल कर जेब में रख ली। जाओ मुबारक हो। उस गुलाम की तो लॉटरी लग गई, जिंदगी में एक अशरफी नहीं देखी थी, 100 अशरफियां। ओ जनाब, घर गया, खुशी खुशी सारे घर वालों को, बच्चों को जमा किया, बीवी को बुलाया, मुबारक हो मुबारक हो। क्या हुआ? 100 अशरफियां बादशाह ने दी है, अपनी तो जिंदगी बन गई। सारे बच्चे खुश, वाइफ भी खुश। बच्चे कहते हैं अब वो अशरफियां दिखाई तो सी, होती कैसी, हमने देखी नहीं आज तक। थैली खोली और अशरफियां उसने निकाल दी। कब वो हम गिन लें? गिनो। बच्चों ने गिनना शुरू की, कितनी निकली? 99। एक तो रख ली थी ना उसने। कब हुई तो 99 है। नहीं नहीं, बादशाह ने दिए 100 होती हैं, पूरी 100 होंगी, गिनो तो मैं गिनना नहीं आता। फिर गिनी 99। बीवी ने कहा हटो हटो, मैं गिनती हूं, बच्चों को गिनना नहीं आता। बीवी ने गिनी, निकली 99। शौहर ने कहा तुम सब हटो, तुम्हें गिनती नहीं आती, मैं गिनता हूं, निकली 99। अब बीवी कहती तुम हो ही ऐसे, 100 दी होंगी तुमने, रास्ते में गिरा दी होगी। बच्चे कहते हैं वो एक अशरफी शॉर्ट कराया, पता है एक अशरफी कितने की होती है, उससे तो कितने काम बन जाते। नहीं नहीं, इधर ही होगी। बिस्तर उठाया, टेबलें उठाई, पूरा घर उथल पाथल, सारी रात इसी में गुजर गई कि वो एक किधर गई। सुबह आया वो गुलाम बादशाह के दरबार में, आंखें सूजी लाल, जो रोज सुकून से सोता था। वजीर ने कहा क्या हुआ तुम्हें? तो बादशाह सलामत, बड़ा मसला हो गया। क्या हुआ? आपने तो 100 दी होंगी, लेकिन हुआ ये, घर गया तो 99 निकली थी। वजीर ने जेब से एक निकाली कि ये ले जाओ। वो तो चला गया। अब वजीर ने जो बादशाह से बात की ना, मैं आप सबको समझाना चाहता हूं। तो बादशाह सलामत, आपका प्रॉब्लम भी यही है, आपके पास जो है ना, आप उस पर खुश नहीं है, जो नहीं है उसी की फिक्र में जिंदगी खराब कर बैठे हैं। हम सबका यही हाल है। खुदा की कसम, इतना है हमारे पास कि सारा जिंदगी सजदा करते गुजार दें, और हम में से बहुत सौ के पास तो इतना, हमारे बच्चे भी खाएं तो खत्म नहीं होगा। मगर टेंशन ये कि वो क्यों नहीं है, वो कब मिलेगा? वो एक अशरफी की तलाश में तुम जो 99 मिली हुई है उसको ना एंजॉय कर रहे हो, ना शुक्र अदा कर रहे हो, ना मजे ले रहे हो लाइफ के। अरे जो है उस पर खुश रहो। अल्लाह के बंदो, जो रब ने दिया है उस पर शुक्र अदा करो, इंजॉय करो अपनी लाइफ को। हाँ चले, एक इस बात को ही रोकते हैं। ये बात जब चली है और इस कैलिबर के लोग बैठे हैं, लाइफ में अगर सुकून लाना चाहते हैं ना, 2 बातें याद कर लें कि नेमतों में अपने से कमतर लोगों को देखें, ठीक है, और नेकियों में अपने से आगे लोगों को देखें। आपकी लाइफ मजेदार हो जाएगी।
آپ کو جب بھی لگے نا کہ یار میرے سے آگے لوگ ہیں، وہ نہ دیکھیں، اپنے سے پیچھے والوں کو دیکھیں. جھونپڑی میں لوگ رہ رہے ہیں، روڈوں پہ سو رہے ہیں، کھانے کو پیسے نہیں ہیں، گھر نہیں ہے، ہاسپٹل میں پڑے ہوئے ہیں، بڑی بڑی بیماریاں ہیں. ارے اللہ نے تو مجھے کروڑوں سے اچھا بنایا ہے، میں کیوں آگے والے کو دیکھ کر ٹینشن میں ہوں؟ پیچھے والوں کو دیکھو گے تو سجدے سے سر نہیں اٹھے گا. شکر کرتے کرتے زندگی گزر جائے گی اور انجوائے بھی کرو گے اپنی لائف کو. ہاں نیکیوں میں دیکھو، کمپٹیشن کرنا ہے، آئیے نا میں بتاتا ہوں. صحابہ کرتے تھے نا کمپٹیشن، بھول گئے آپ؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ آدھا مال لائے تھے، حضرت ابوبکر صدیق اپنے گھر کا سارا مال لے آئے. کیوں؟ کمپٹیشن تھا، نیکیوں میں آگے بڑھنا ہے. ہمیں اچھی گاڑی والے پراڈو والے کو دیکھ کر تو خیال آتا ہے کہ میری کرولا کیوں رہ گئی. تمہیں تہجد گزار کو دیکھ کر خیال کیوں نہیں آتا کہ میں تہجد کب پڑھوں؟ یہ تہجد بھی پڑھتا ہے، یہ روز قرآن پڑھتا ہے، مجھے قرآن پڑھنا ہی نہیں آتا. یہ بزنس بھی کرتا ہے، دین کا کام بھی کرتا ہے، میں کب کروں گا؟ یہ والی ریس میں آ جائے نا کہ یہ اللہ کے قریب پہنچ رہا ہے، جنت کے محل بنا رہا ہے، دنیا کا بنگلہ بنا رہا ہے، اس کی ٹینشن ہے. ارے ڈیفینس میں 2000 گز کا بنگلہ بنا لیا، میں پیچھے رہ گیا. یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ جنت میں اس کے کتنے محل بن گئے، میں کنگال رہ گیا. آج ہم میں سے بہت سو کا پرابلم یہ ہے، اللہ نے مجھے اور آپ کو بہت کچھ دیا ہے، مگر ہمارے پاس جو نہیں ہے نا، ہم اس کی ٹینشن میں زندگی گزار رہے ہیں. جو ہے اس پر انجوائے کیوں نہیں کرتے؟ ہم کسی کے گھر جائیں تو اپنا گھر پر چھوٹا لگنے لگ جاتا ہے. ارے یہ جو ریس ہے یہ کبھی ختم نہیں ہوگی. ارے اللہ نے تو تمہیں دیا، اس پر انجوائے کب کرو گے؟ اس پر شکر کب ادا کرو گے؟ جس دن یہ بات آپ کو سمجھ آ گئی کہ جو میرے پاس ہے وہ میرا ہے اور وہ کروڑوں سے زیادہ ہے. ہم گھر میں تو رہتے ہیں، لوگ جھونپڑیوں میں رہتے ہیں. ارے جھونپڑی میں رہنے والا بندہ اللہ کا شکر ادا کرے کہ بندے تو روڈوں پہ سو رہے ہیں، نالیاں لگی ہوئی ہیں، لوگوں کو طرح طرح کی بیماریاں ہیں. خدا را شکر ادا کرنے والے بنو، ورنہ لائف کی انجوائمنٹ ختم ہو جائے گی. ایک اور ایگزامپل سے بات سمجھاتا ہوں. ایک غریب آدمی تھا، پیدل جاب پہ جاتا تھا، 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ لگتا تھا. کہنے لگا یار کاش سائیکل مل جائے تو یہ راستہ آدھا ہو جائے. پیسے جمع کر کے جوڑ سائیکل لے لی. بہت خوش ہوا، اللہ نے سائیکل دے دی. سائیکل سب سے بڑی نعمت تھی اس کے لیے. پینڈل مارتا تھا، 40 منٹ میں پہنچ جاتا تھا. ایک دن سگنل پہ وہ سائیکل کھڑی ہوئی تو برابر میں موٹر سائیکل آ کے کھڑی ہوئی. کہتا یار یہ کون سی سواری ہے؟ پیڈل مار مار کے تھک جاتا ہوں، دیکھو یہ سواری ہے. ایک کک مارتا ہے، کیسے جناب اسکوٹر جاتی ہے. اصل تو سواری ہے میری، تو یہ بیکار سواری، کچھ بھی ہو جائے موٹر سائیکل لینی ہے. اب اس کے لیے پیسے جوڑے، اس کے لیے جناب اس نے کچھ قرضہ بھی لیا، موٹر سائیکل لی. تھوڑے دنوں کے بعد موٹر سائیکل سگنل پر رکی تو برابر میں آ کے گاڑی رکی. کہتا یہ کون سی سواری ہے؟ سارا دن مٹی میں دھوپ میں گھومتا ہوں، اصل تو یہ سواری ہے. مشکل سے قرضہ لیا، سودی پیسے لیے، چھوٹی سی مہران گاڑی لے لی. اب جب مہران میں گھومتا رہا، تھوڑے دنوں بعد گاڑی سگنل پر رکی تو برابر میں کرولا آ کے کھڑی ہوئی. تو لگا یار یہ میری کون سی گاڑی ہے؟ وہ ایئر کنڈیشن والی، اس میں تو شیشے بھی کچھ چڑھانے پڑتے ہیں. ہر اس بندے کو اپنی چیز کمزور لگنے لگتی ہے جب وہ دوسروں کی چیزوں پر نظر رکھتا ہے. حالانکہ یہ وہی چیز تھی کہ جس کی میں اور آپ تمنا کر رہے تھے. اگر لائف سکون والی گزارنی ہے نا تو علماء بڑی پیاری بات فرماتے ہیں کہ نعمتوں میں اپنے سے پیچھے والوں کو دیکھیں اور نیکیوں میں اپنے سے آگے والوں کو دیکھیں. آپ کی زندگی بڑی پرسکون ہو جائے گی، آپ بڑی انجوائے کریں گے لائف کو. جب بھی آپ کو یہ لگے نا کہ یار میرے پاس کچھ کم ہے تو اپنے سے کم لوگوں کو دیکھیں گے، آپ کو لگے گا یا اللہ تیری مہربانی، میرے پاس تو بہت کچھ ہے، مجھے تو نے بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے. ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے نا، وہ ایک بار کہیں جا رہے تھے تو ان کے پیر میں چپل نہیں تھے. کہتے ہیں یا اللہ نے چپل